अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। जस्टिस मंसूर अली शाह, जिन पर हजारों इल्जामात लगाए गए कि वो आ गए तो हम नहीं बचेंगे, लिहाजा चाहे 26वीं तरमीम करनी पड़े, फिर चाहे उसके बाद 27वीं करनी पड़े, जस्टिस मंसूर अली शाह का रास्ता रोकना है। आज जस्टिस मंसूर अली शाह का द न्यूज के अंदर एक इंटरव्यू छपा है। जियो न्यूज से वाबस्ता सहाफी हैं फखर दुरानी, उन्होंने जराए से इंटरव्यू किया है कि यानी जो जस्टिस मंसूर के करीबी जराए थे उनके साथ जो डिस्कशन हुई है, जो सवालात भेजे गए थे या जिस तरह से भी जवाबात आए हैं, तो उस पर मुश्तमिल द न्यूज के अंदर एक आर्टिकल छपा है जिसके अंदर उनसे सवाल पूछा गया कि राना सनाउल्लाह ने बारहा ये कहा है कि हमें यह खदशा है कि अक्टूबर के अंदर 8 फरवरी के इलेक्शन का ऑडिट हो जाएगा और हमारी हुकूमत घर चली जाएगी। इस पर जस्टिस मंसूर अली शाह की जानब से जवाब आया है। उन्होंने कहा कि पहले नंबर पे तो राना सनाउल्लाह के पास अगर कोई सबूत है, यानी जो सबूत की बात करते हैं, तो ऐसे सबूत सामने लेके आए। और किसी को मुतराजा कह देना तो बड़ा आसान काम होता है कि फलां जज मुतनाजा है, फलां गैर मुतनाजा है, लेकिन फैसला तारीख ने करना है। मैं एक पॉलिटिकल जज हूं, मेरा कोई सियासी एजेंडा नहीं है, मैं आइन के साथ जो है वो खड़ा हुआ हूं और मुझे किसी सियासी जमात से भी कोई लेना देना नहीं है। ना मैं किसी को घर भेज रहा हूं, ना मैं किसी को घर बुला रहा हूं। हमारे सामने जो केस होता है, हम शवाहिद देकर आइन के मुताबिक फैसला करते हैं। और अगर किसी के पास सबूत है कि मैं किसी साजिश के अंदर मुलव्वस था, किसी को लाने जा रहा था, किसी को गिराने जा रहा था, तो वो फिर सामने लेके आए। यूं इस तरह से इल्जामात लगा देना, पीछे छुपकर वार करना, यानी ये सेम उसी तरह की एपिसोड है जैसे खान के खिलाफ एक चलाई गई मुहिम कि देखिए खान रह गया नवंबर तक, तो खान फैज हमीद को आर्मी चीफ बना देगा, फिर 10 साल तक खान ही होगा और फिर 10 साल से आगे मनसूबा 40 साल 35 साल तक चलेगा, तो लिहाजा फिर हम जेलों के अंदर होंगे, लिहाजा खान को घर भेजो, फैज हमीद को रोको और इसी तरह से तो मंसूर अली शाह को जो है वो साइड लाइन करो, मंसूर अली शाह से इस्तीफा लो, क्योंकि मंसूर अली शाह रह गया फिर हमारी हुकूमत टॉपल हो जाएगी। उस सवाल पूछा गया कि आपने एक खत भी लिखा जब काजी साहब का अलविदाई रेफरेंस था, तो जिस मंसूर ने कहा देखो अब काजी जो है वो निशाने इबरत बन गया है, जा चुका है, अभी टाइम नहीं है कि उस पर हम डिस्कशन करें, या एक ऐसा शख्स जो जा चुका है उस पर मैं कमेंट भी नहीं करना चाहता, उस पर फिर कभी बात करेंगे। तो बहरहाल आज बड़ी क्लैरिटी और वाजिया उनकी जानिब से, मैं आइन के साथ खड़ा हुआ हूं, मैं जो है मेरी जो है ना मेरा कोई पॉलिटिकल एजेंडा नहीं है। दूसरा नंबर पे काजी फायज ईसा के साथ जो जलालत हो रही है, यानी इंसान को डूब के मर जाना चाहिए अगर इंसान को अपनी जिंदगी में ही इस तरह की सिचुएशन फेस करनी पड़े। लंदन गए हुए हैं, कभी खबर आती है तुर्की जूते पड़ गए, कभी खबर आती है कि एयरपोर्ट पे तमाशा लग गया। आप जो वो जिस मिडल टेंपल के अंदर उनकी वो सिलेक्शन हुई है, वहां पे तकरीब थी और इस वक्त बेशुमार मुबैना वीडियोस आ रही हैं जिसके अंदर शेम ऑन यू, चोर चोर, शेम ऑन यू, करप्ट, गद्दार गद्दार के नारे। और एक वीडियो तो सोशल मीडिया पे सर्कुलेट हो रही है कि एक काले रंग की गाड़ी है और काजी साहब मुबैना तौर पे पिछली सीट पर छुप कर, जैसे वो शहबाज शरीफ पे इल्जाम था ना कि डिक्कियों में छुप कर शहबाज शरीफ जाता था गेट नंबर 4 पे, तो ऐसे छुप कर बेचारे वहां से निकल रहे थे। यानी वीडियोस की भरमार है इस वक्त सोशल मीडिया पर। तो ये तो काजी साहब के साथ हो रहा है, तो इसलिए मंसूर अली शाह ने भी कहा कि मुझे कोई जरूरत नहीं है, यानी जिस तारीख फैसला करेगी मुझे कोई जरूरत नहीं है ऐसी किसी चीज पर भी कमेंट करने की। अच्छा, दूसरे नंबर पे अब खबर सुन लें। एक तो ये कि मैंने आपको बताया था जब से जसिया आफरीदी आए हैं, काजी साहब की नहुसत खत्म हुई है, तो जजेस ने फैसले करना शुरू कर दिए हैं। आप खबर सुनिए। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद पीटीआई के शनाख्त परेड पर भेजे गए 532 मुल्जमान की दरखास्त जमानत मंजूर। गुज़श्ता रोज अदालत ने 28 मुल्जमान का मुकदमे से डिस्चार्ज कर दिया था। 28 डिस्चार्ज और 532 ये एक बड़ा नंबर होता है जिनकी एंटी टेररिस्ट कोर्ट से जमानत मंजूर हुई है। और राना सनाउल्लाह बेकोर नया इल्जाम लगा रहे हैं जनाब। रात को एक टीवी शो में थे, उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी जराए के पास इंफॉर्मेशन थी कि जेल के अंदर से जेल तोड़कर इमरान खान को छड़ाने की प्लानिंग हो रही है, क्योंकि उनकी गुफ्तगू या मैसेज सुनने को मिला था, इसलिए जेल में उनके साथ मुलाकातों पर पाबंदी लगाई गई थी।
یعنی کہتے ہیں معلومات یہ تھی کہ اندر سے سرنگ کھود کر جیل توڑ کر جیسے تیسے کر کے عمران خان کو چھڑانے۔ اب یہ جو دلیل ہے نا یہ انتہائی گھٹیا، انتہائی گری ہوئی، یعنی یہاں پہ نواز شریف بھی ہوتا نا کہ نواز شریف جیل میں ہے اور جیل توڑ کے بھاگنے کی تیاری ہے، اس خبر پر کوئی یقین ہی نہ کرتا۔ وہ کون سا کوئی جو ہے وہ ٹی ٹی پی کا بندہ ہے جس نے بھاگ کے افغانستان چلے جانا ہے یا کسی اور جگہ پہ چلے جانا ہے یا جیلیں توڑنی ہے؟ یعنی پولیٹیشین ہے، وہ بھاگا تو اس کا بیانیہ تباہ ہو جائے گا، اور اس نے بھاگ کے جانا کدھر ہے؟ کیا اس کی صرف یہی اس کا گول ہے کہ وہ جیل سے بھاگ جائے گا، بس پاکستان سے نکل جائے گا، اللہ خیر صلاح؟ یعنی کوئی ٹیررسٹ ہو، کوئی 302 جس کو سزائے موت ہو چکی ہو، اس کا بھاگنا تو بنتا ہے، کوئی عادی مجرم ہو، چور ڈاکو، اس کا تو بنتا ہے۔ ایک سیاستدان جس کے کروڑوں ووٹرز ہیں وہ بھاگ کر کدھر جائے گا؟ کیا دوبارہ نہیں پکڑا جا سکتا؟ یا جس پر کوئی جو مقدمات جس کے ختم ہو گئے، انڈر ٹرائل قیدی ہے، وہ بھاگ کر اپنے اوپر سنگین مقدمات بنوائے گا؟ یا اس طرح کرے گا کون؟ یعنی یہ بکواس اور ایک عجیب و غریب دلیل، اور ان کے ارادے ٹھیک نہیں ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ مراد سعید کا ایک آڈیو پیغام آیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ 2 مہینے اور خاص طور پر یہ نومبر کا مہینہ بہت اہم ہے، آپ سب عہد کریں کہ مقصد سے نظر نہیں ہٹے گی، اپنا نشانہ سیدھا رکھیں، آخری فیصلہ سڑکوں پر ہی ہوگا۔ کہ یہ بڑا اہم ہے، اور پتہ ہے آپ کو، رات کو بھی آپ کو بتایا تھا کہ مریم نواز کے خلاف FIR کے لیے بھی درخواست پہنچ گئی ہے، اور کل شیخ وقاص اکرم کی جانب سے کہا گیا تھا کہ ہماری لیگل ٹیم اب جو ہے اس چیز پر زور دے گی، کوشش کرے گی کہ اڈیالہ جیل کے اندر عمران خان کو خطرہ ہے اور ایک KP کے شفٹ کیا جائے، کیونکہ مریم نواز کہتی ہے کہ یہ فتنہ ہے اور اس فتنے کا سر کچلنا ہے، ختم کر دینا ہے، فتنے کو مکمل ختم کر دینا ہے، ایلیمنیٹ کر دینا ہے، تو لہٰذا عمران خان کی جان خطرہ ہے، اس لیے یہ اس طرح کی خبریں کہ وہ جیل توڑ کے بھاگنے لگے تھے، یہ کر رہے تھے وہ، یعنی یہ سارے اس وقت ڈرامے بازیاں جو ہیں وہ ایک تماشا لگایا ہوا ہے۔ اور رات کو ہی پھر شیخ وقاص اکرم کے گھر پہ جناب چھاپا پڑا ہے، ریڈ پڑی ہے، عمر ایوب کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا ہے کہ شیخ وقاص اکرم کے گھر پہ چھاپا۔ اچھا ایک اور خبر سن لیں، خبر ذرا سنیے گا۔ حکومت پاکستان نے سعودی عرب میں قید ہزاروں پاکستانیوں کے پاسپورٹ بلاک کر دیے۔ شہباز شریف سعودی عرب پہنچے ہوئے، ولی عہد محمد بن سلمان سے ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے، اور ساتھ یہ بھی خبر آ گئی۔ آپ کو یاد ہوگا سن 2020 کے اندر غالباً یا 2019 محمد بن سلمان پاکستان کے دورے پہ آئے تھے۔ خان نے کھڑے ہو کے کہا تھا کہ ایکسیلنسی ہمیں آپ سے کچھ نہیں چاہیے سوائے اس کے کہ جو آپ کی جیلوں میں قید پاکستانی ہے نا ان کو چھوڑ دیں، ہمارے لوگ ہیں، غریب ہیں، بیچارے مزدوری کرنے کے لیے جاتے ہیں، تو وہ ان کو چھوڑ دیں، ان پہ مہربانی۔ اور محمد بن سلمان نے کہا تھا آپ پرائم منسٹر صاحب آپ پریشان نہ ہوں، آپ ایسے ہی سمجھے کہ میں آپ کا سفیر ہوں سعودی عرب کے اندر۔ تو ایک طرف قیدیوں کی اتنی فکر، دوسری طرف جو 4000 قید تھے ان کے پاسپورٹ بلاک کر دیے۔ اب پاسپورٹ بلاک کرنے سے کیا ہوتا ہے کہ وہ اگر پاکستان آنا بھی چاہیں تو وہ پاکستان نہیں آ سکتے، ان کے پاس کوئی پاسپورٹ ہی نہیں ہے، ان کا ملک انہیں اون ہی نہیں کر رہا۔ بے شک کرمنل ہوں گے، چھوٹے موٹے جرائم کے اندر ملوث ہوں گے، بے شمار بیکاری جاتی ہیں، مانگنے والے جاتے ہیں مکہ کے اندر، مدینہ کے اندر، وہاں پہ بھیک مانگتے ہیں۔ تو بہرحال اپنے لوگوں کو اون کرنے کے بجائے ان کو ڈس اون کر دیا گیا ہے، اور واحد جو شناخت ہوتی ہے کسی بھی ریاست کی وہ شناخت بھی ان سے چھین لی گئی ہے۔ تو یہ رجیم جو ہے وہ پاکستانیوں کو اس طرح سے بگو کے جوتے مار رہا ہے۔ خبر ایک اور سن لیں، 9 مئی GHQ حملہ کیس میں ملزمان پر فرد جرم کی کارروائی 8 نومبر تک مؤخر ہو گئی۔ راولپنڈی میں انسداد دہشت گردی عدالت میں 9 مئی کے مقدمات کی سماعت ہوئی، تو اس موقع پر شیخ رشید، عمر ایوب، زرتاج گل، راشد حفیظ، صداقت عباسی اور دیگر ملزمان عدالت میں پیش ہوئے۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج امجد علی شاہ نے مقدمے کی سماعت کی۔ راشد حفیظ، صداقت عباسی، واسق قیوم عباسی اور زرتاج گل میں چالان نقول کی کاپیاں تقسیم کی گئیں۔ ملزمان کے خلاف آئندہ سماعت پر فرد جرم کی کارروائی ہوگی۔ ملزمان پر 9 مئی توڑ پھوڑ، ہنگامہ آرائی اور باقی جو ہے وہ مقدمات درج ہیں۔ اور اس کے علاوہ لاہور کے حوالے سے خبر سن لیں، انسداد دہشت گردی عدالت لاہور میں 9 مئی کو مسلم لیگ نون کا آفس جلانے سمیت دیگر مقدمات کی سماعت۔ عدالت نے PTI کی سوشل ایکٹیوسٹ سنم جاوید کے وارنٹ گرفتاری منسوخ کر دیے۔ نامزد ملزمہ کے پیش ہونے کے باعث وارنٹ گرفتاری منسوخ کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ ایک خبر چل رہی تھی کہ اسد عمر کی زرداری کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے، اور اسد عمر جو ہے وہ پیپلز پارٹی میں جانے جا رہے ہیں۔ تو اس حوالے سے جو ہے اسد عمر نے جو ہے وہ تردید کی ہے، آج وہ ATC میں ان کی پیشی تھی، انہوں نے کہا کہ میری رات کو اسد علی زرداری سے ملاقات کی خبریں چلائی گئیں، میری کسی سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی، لاہور میں موجود تھا، میں مستقبل میں کسی سیاسی جماعت کو جوائن نہیں کروں گا۔ اس کے علاوہ ذرا 26ویں آئین ترمیم کے حوالے سے یہ خبر سن لیں، لاہور ہائی کورٹ کے اندر آج سماعت ہوئی۔
लाहौर हाईकोर्ट 26वीं आईनी तरमीम को कलअदम करार देने की दरखास्त पर समात। इस नौयत की दरखास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर हो चुकी है। अदालत ने समात गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी कर दी। चीफ जस्टिस आलिया नीलम ने शहरी नजीर अहमद चौधरी की दरखास्त पर समात की। 26वीं आईनी तरमीम आईन पाकिस्तान के दिबाचे के बरखिलाफ है। मुवक्कफ आइन के दिबाचे में तय करदा आजाद अदलिया के असूल के खिलाफ है। सीनियरिटी का असूल नजरअंदाज करके भी अदलिया की आजादी पर कदगन लगाई गई। अब जो आलिया नीलम खुद सीनियरिटी के असूल को वायलेट करके आई हैं, उसने इस पर क्या समात करनी थी। और वैसे भी मामला जाहिर है दरखास्त दायर हो चुकी है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, तो उन्होंने वो जिसे कहते हैं ना चुन छुड़ाना, उससे जान छुड़वाने वाली बात की है। इस तरह मौलाना फजल रहमान की भी एक डेरा इस्माइल में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, जहां उन्होंने कहा कि देखिए पीटीआई के और दीगर 11 से ज्यादा लोग उठा लिए गए थे, हम ना भी साथ देते तो 26वीं आईनी तरमीम पास हो जानी थी, और अगर फिर पास होती वो गंदी तरमीम होनी थी, तो उसके अंदर फौजी अदालतें भी होनी थी, उसके अंदर हाई कोर्ट्स के इख्तियारात और दीगर चीजें जो है वो बेशुमार बेहद कम हो जानी थी। तो लिहाजा हमने अपनी भी इज्जत बचाई है और इसको जो है ये जो ड्राफ्ट था उसका गंद भी निकाला है। तो लिहाजा अगर हम ना भी वोट करते तो हमारे पास कोई रास्ता नहीं बचा हुआ था, ये तरमीम हो ही जानी थी। पाकिस्तान जिंदाबाद।